देखिए मुज़म्मिल, ये जो बतौर एक सियासी नारा तो ये बड़ी अच्छी बात है। सियासतदानों से हमें यही उम्मीद होती है कि अच्छी बात करें मुस्तक़बिल के बारे में, ताकि हमारे हालात बदलें ना बदलें, कम अज़ कम हमारा दिल ही खुश होता रहे। लेकिन मुज़म्मिल, मैं तब खुश होऊंगा जब मुझे कोई सियासी रहनुमा ये बताएगा कि तरक्की के सफ़र की बहाली कैसे होगी, उसका तरीक़ाकार क्या होगा। क्योंकि अभी तक देखिए जो होता आया है ना, पिछले 33 साल से पाकिस्तान एक ही माशी रोड मैप के ऊपर चल रहा है। इससे कतई नज़र के कौन सी पार्टी इक़्तिदार में है, वो PMLN है, पीपल्स पार्टी है, वो PTI है, या वो बराह रास्त फ़ौजी हुकूमत है जैसे कि मुशर्रफ के दौर में हमने देखा। हर किसी का रोड मैप एक ही होता है, और वो रोड मैप है कर्ज़ उठाओ मौज उड़ाओ। इसके अलावा पिछले 33 बरस में हमने और कोई रोड मैप नहीं देखा। अब यहाँ प्रॉब्लम ये हो गया है जी कि उस रोड मैप के ऊपर जो रास्ते हैं जिसके ऊपर से हम चल रहे हैं, अगर आप ज़मीनी हक़ाइक़ की तरफ आते हैं तो वो बहुत सारे रास्ते जो हैं वो ख़त्म हो चुके हुए हैं। आलमी बरादरी में इस वक्त पाकिस्तान की हैसियत उस सूटेड बूटेड अंकल वाली है जो कि अपने हालात को बेहतर करने के लिए महल्ले के हर घर से कर्ज़ लेकर खा चुका है, और अब वो जिस दरवाज़े पर भी दस्तक देता है उसको कहते हैं कि जी कर्ज़ देने की बात तो हम बाद में करेंगे, पहले अंकल आप अपने ज़रा ख़र्चे कम करें। इस वक्त तरक्की की बहाली की बात करने से कहीं ज़्यादा ज़रूरी मेरी नज़र में वो तनज़्ज़ुली का सफ़र जिसके ऊपर से हम चल रहे हैं पिछले कई साल से, उसको रोकने का रोड मैप जो है वो सामने देखा जाए। और ये रोड मैप जो है वो अभी तक हमें किसी सियासी जमात से नहीं नज़र आया, ना नवाज़ लीग से, ना पीपल्स पार्टी से, ना PTI से, ना किसी फ़ौजी हुकूमत से। तो मेरा ख़्याल है कि अगले इंतख़ाबात में, ये बड़ी अच्छी बात है उन्होंने अपनी सियासी सरगर्मियाँ शुरू कर देंगे, लेकिन अगले इंतख़ाबात में सिर्फ़ ये सियासी नारा कि जी अब हम तरक्की के सफ़र को वहीं से बहाल करेंगे जहाँ ये सिलसिला थमा था, मेरा ख़्याल है ये काफ़ी नहीं होगा। क्योंकि ये बताना आप लोगों को को बहुत ज़रूरी हो गया है कि जो पाकिस्तान जिस तेज़ी से नीचे आया है पिछले चंद सालों के अंदर, उसकी ये तनज़्ज़ुली का सफ़र जो है उसको रोकने का रोड मैप क्या है, और वो कौन सी पार्टी जो है वो उसके ऊपर कितनी कमिटेड है। जी मुझे अंबर, आपको भी लगता है कि कोई रोड मैप, वो कहते हैं किसी भी सियासी जमात के पास कोई रोड मैप नहीं है और फ़ौजियों के पास भी नहीं है। पहले बोरियत फैलाते थे, अब डिप्रेशन भी फैलाते हैं आमिर साहब। मुज़म्मिल आप क्यों गुड वन। मुज़म्मिल आप, मुझे लगता है कि बस आमिर साहब के पीछे पड़े हुए हैं। वो थोड़े से कड़वी बातें कर देते हैं, हकीकत के करीब बातें कर देते हैं, आपको पसंद नहीं आती। लेकिन चले छोड़ते हैं। देखिए मियां नवाज शरीफ की सरगर्मियां, उनकी बातचीत, वही हम चले मैं ये कह सकती हूँ कि पाकिस्तान में जो भी कोई भी इंतखाबात हुए हों, उसमें जो गुज़िश्ता यानी गुजरने वाली जो हुकूमत है उसकी कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट नहीं डले। इसलिए क्योंकि अगर हम बात करें मियां नवाज शरीफ की, क्योंकि उनको नाअहल करार दिया गया था, इसाक डार साहब मुल्क से बाहर चले गए थे, मिफ्ता इस्माइल साहब उस वक्त वजीर ख़जाना थे, शाहिद खान अब्बासी PMLN की तरफ से वजीर आज़म थे, एक डिस्ट्रप्शन हुई थी उनकी हुकूमत में। तो कारकर्दगी की बुनियाद पर, और साथ साथ हमें ये भी मालूम है कि 2018 में जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मदद दी गई थी उनकी इलेक्शन के वक्त, कारकर्दगी की बुनियाद पर तो वोट नहीं डाले, तो हम किस तरह से अंदाज़ा लगा सकें कि जो वोटर है वो किसको वोट डालेगा। अब 2024 की बात करें, अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी की बात करें, एक ये भी सोच पाई जाती है, क्योंकि बहुत लोग बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब खुद सदारती निज़ाम, अपनी हुकूमत की कंटिन्यूएशन, 10 साल का प्रोजेक्ट, ये सब बातें होती रहती हैं, लेकिन जाहिर है उसका सबूत कहाँ है, उसको हम छोड़ देते हैं। हम इस अज्यूम कर लेते हैं कि यही प्लान था इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो हमें मौका नहीं मिला कि हम या वोटर, जो अगर मैं कहूँ कि मैं वोटर हूँ, मैं शहरी हूँ, कि मुझे फैसला करने का हक दिया जाए कि अब जब इंतखाबात होंगे तो इनकी कारकर्दगी किस तरीके की थी, उसकी बुनियाद पर हम वोट दिया जाए। वोट ऑफ नो कॉन्फ्रेंस आ गया, बिल्कुल आईनी तौर पर बिल्कुल बचा था, बिल्कुल सही था, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसके बाद भी इमरान खान ने जो अपनी कैंपेन और मुहिम चलाई और वगैरह वगैरह, वो सब हम बहुत बात कर चुके हैं।
اس سے پرفارمنس سے ظاہر ہے جو سپاٹ لائٹ ہے وہ ہٹ گئی ہے. اب بات ہوتی ہے بیانیے کی، بات ہوتی ہے کس کا بیانیہ زیادہ طاقتور ہے. چاہے 2018 کی بات ہو تو ووٹ کو عزت ہوتی، اب اگر ہم 2024 کی بات کریں تو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اور پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں یا -1 کی بات ہو رہی ہے. تو جو الیکشنز میں جو ایک پرائمری فوکس ہوتا ہے کہ کارکردگی کیا ہوگی یا تھی یا ہونی چاہیے یا روڈ میپ تھا، وہ تو پھر بات ہی ختم ہو جاتی ہے. وہ اٹ ڈزنٹ میٹر اینی مور. جہاں تک روڈ میپ کی بات ہے، اگر میں جواب دینے کی کوشش کروں، دوسری ایک طرف تو میں کہوں گی کہ فوجی جو حکومت ہے ان کی طرف سے تو روڈ میپ ایک واضح طور پر جو SIFC ہے اس کی طرف سے، اور اس میں ظاہر ہے اس میں شہباز شریف صاحب اور PDM کی حکومت کا بھی ہاتھ تھا، لیکن لیڈ بائی دا ملٹری اسٹیبلشمنٹ. تو ان کا تو روڈ میپ انویسٹمنٹ ہے، انویسٹمنٹ بھی زیادہ تر مڈل ایسٹ کی طرف سے ہے، تو وہ تو ان کا روڈ میپ ہے. لیکن دوسری طرف میں اتنا اتفاق کرتی ہوں عامر صاحب سے کہ ہاں باقی سیاسی جماعتیں اس وقت اس بیانیے کی جنگ میں ہی پھنسی ہوئی ہیں، یا اپنے آپ کو یہ ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہم جیتیں گے، ہم جیتیں گے. بالکل وہی جو روایتی باتیں ہوتی ہیں، سیاسی باتیں ہوتی ہیں، شاید ہاں روڈ میپ نہ ہو. آپ عنبر بھی حسب روایت عامر صاحب سے متفق رہیں، اور یہ دونوں اکثر متفق رہتے ہیں، لہذا مجھے اس پر کوئی زیادہ حیرانی نہیں رہتی ہے ہمیشہ. لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ ہر الیکشن میں جو ملک کے بڑے مسائل ہیں وہ فوکس میں آتے ہیں. اگر میں دیکھوں تو 2013 کے الیکشنز میں لوڈ شیڈنگ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ تھا جو فوکس میں آیا تھا، اور اس کے بعد جو لوڈ شیڈنگ ختم کی گئی تھی، کیونکہ ووٹ لوڈ شیڈنگ کے نام پر لیے گئے تھے اور کہا تھا کہ ہم ختم کر دیں گے. 2008 میں آمریت ختم کرنے کے نام پر ووٹ لیے گئے تھے، اور اس کے بعد جمہوریت کی بحالی پر ووٹ آئے تھے تو جمہوریت بحال ہوئی تھی. تو اس لیے کہ ہر الیکشن میں کوئی نہ کوئی ایک نعرہ، 2018 کے جو الیکشنز تھے وہ کرپشن کے نعرے پر ہوئے تھے کہ ہم کرپشن ختم کر دیں گے، اور پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. یہ بتایا گیا تھا کہ اگر کرپشن 90 دن میں ٹھیک ہو جائے، اوپر سے نیچے تک ٹھیک ہو جائے، تو پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، کیونکہ مسائل کی بنیادی وجہ کرپشن ہے. تو میرے خیال میں ہر الیکشن میں جو ملک کے بڑے مسائل ہیں وہ ضرور فوکس میں ووٹرز کے آتے ہیں، اور ووٹر اس کی بنیاد پر ووٹ ڈالتا ہے. اور میں یہ نہیں سمجھتا کہ ووٹر اس کو ضرور اپنے سامنے رکھتا ہے، بیانیہ جتنا بھی مضبوط ہو جائے. جیسے لوڈ شیڈنگ کے پہ ووٹ ڈلے، جیسے کرپشن پہ کسی حد تک عمران خان کو اپنی فالوئنگ تو ملی، کم تھی یا زیادہ سی کی بحث ہے نا. یہ تو نہیں ہے کہ ان کا ووٹ بینک نہیں ہے، کرپشن پہ فالوئنگ نہیں ملی. میرے خیال میں پاکستان کا معاشی بحران اس وقت ایک فوکس میں ہے پاکستان کے ووٹر کی. ہمارے جو باتیں عامر صاحب نے کی ہیں یا آپ ہیں، وہ عام ووٹر بھی کر رہا ہے. وہ کوئی اتنی زیادہ عقل و دانش کی باتیں نہیں ہیں کہ عام آدمی کو وہ بات نہیں پتہ. وہ عام آدمی کی بات ہے جو عامر صاحب نے کی ہے. اور میرے خیال میں دیکھا جائے گا کہ کس کی اکنامک پرفارمنس کس پارٹی کی اپنے اپنے ادوار میں بہتر رہی ہے، کس نے معیشت کو، اب دیکھیں نا سب نے ایک ایک باری لے لی ہے، تو یہ دیکھا جائے گا کہ سب نے اپنی اپنی باری میں معیشت کیسی چلائی. پیپلز پارٹی نے کیسی چلائی، نون لیگ نے کیسی چلائی، PTI کے پاس 10 سال KP کے ہیں، پھر یہ 4 سال یہ ہیں. تو ہر ایک کی پرفارمنس جو ہے وہ آن دا کارڈز ہے، اور ہر ایک کی معاشی کارکردگی دیکھ کر میرے خیال میں ووٹر ووٹ دے گا.